वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। से कभी कलाम ही नहीं किया, बल्कि उस नबी की आदत करीमा तो ये थी कि जब तक अल्लाह की तरफ से हुक्म नहीं होता हुजूर कलाम ही नहीं करते, बल्कि ज़बान उनकी थी, कलाम खुदा बंदे कुद्दूस का था। वो नबी सच्चे सुच्चे नबी इरशाद फरमाते हैं कि वो जहन्नम के बिच्छू के मुंह में 70 डंक है, उसमें एक एक डंक में जहर की थैली है, एक डंक मार दे 70 साल तक के जहर घूमता रहे, यहाँ से लेके वहां तक। बैठी हुई मेरी बहनें भी होगी, उनसे पूछता हूँ कितना कमजोर जिस्म रखते हो। जिस्म की कमजोरी का आलम यह है कि जो जिस्म मच्छर का डंक बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो जिस्म मक्खी का डंक बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो जिस्म अगरबत्ती का चटका बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो जिस्म सिगरेट का चटका बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो जिस्म अल्लाह अकबर, वो जहन्नम की खौफनाक वादी सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी फरमाते हैं, और उसको गरीब नवाज अपने कलम से लिखते हैं कि वादिये लमलम से एक दिन में 70,000 मर्तबा जहन्नम भी पनाह मांगता है। जहन्नम भी 70,000 मर्तबा उससे पनाह मांगता है। ये वादी लमलम है। सहाबे किराम ने जब वादी लमलम का जिक्र सुना, उसके बिच्छुओं का जिक्र सुना, सहाबा की आंखों में आंसू आ गए। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वादी लमलम में अल्लाह किन को दाखिल फरमाएगा? मेरे आका ने फरमाया, जिसने जानबूझकर एक वक्त की नमाज तर्क की होगी, अल्लाह इस वादी लमलम में उनको दाखिल फरमाएगा। जिसके कहने पे अल्लाह को एक माना है, जिसके कहने पे अल्लाह को एक माना है, जिसके कहने पे कुरान को अल्लाह की किताब मानी है, उस रसूल का फरमान है, सुन्नियों अपने हाल पे रहम करो। नमाज को इतना आसान मत समझो छोड़ना, बल्कि आप ये कहते हैं, अरे हुजूर बख्शवा लेंगे हुजूर। अब मैं कोई तकरीर नहीं करना चाहता, सिर्फ जो मेरे दिल पे चोट लगी है बस वो बात करके बात खत्म करना चाहता। कोई मैं पेशावर, अल्लाह जानता मैं कोई पेशावर मुकर्रर नहीं कि मेरे लिए तकरीर करना जरूरी, आपने बुलाया तो कोई जरूरी नहीं है। ना मैं कमेटी वालों का पाबंद हूं, ना आपका पाबंद हूं। मैं अपने अल्लाह रसूल के कानून का पाबंद हूँ, और आपको सच्ची बात कह के जाना चाहता हूँ। मैं तकरीर नहीं करूंगा, आज बात खत्म करूंगा। दिल की चोट आपके दरवाजे में दिल पे रख के चला जाना है। आप याद रखें, मैं उस गुनाह में शामिल नहीं होना चाहता कि फजर पढ़, जो नहीं पढ़ते उन्हें तो पढ़ना ही नहीं है, जो पढ़ते हैं वो भी अगर छोड़ दे, मैं उसमें शामिल नहीं होना चाहता। मैं आपके गुनाह को अपने साथ, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं, मैं अल्लाह का बहुत कमजोर बंदा हूँ, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं, मेरे गुनाह का बोझ इतना है कि मैं उसको उठा नहीं पा रहा हूँ। आपके गुनाह का बोझ मैं अपने सर पर क्यों लूं? इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, आप कहते हुजूर बख्शवाएंगे हमें, हुजूर बख्शवाएंगे आखिरत में। वल्लाह मेरा भी ईमान है कि हुजूर बख्शवाएंगे। बख्शवाएंगे किसे? उसको तो जरा मुंह तो देखो आईने में। शफाअती ले अहलिल कबाइर उम्मती, ये मेरा ईमान है। हुजूर का फरमान है कि मेरी शफाअत मेरी उम्मत के बड़े गुनहगारों के लिए है। बल्कि मेरे इमाम ने कहा, क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफाअत है तुम्हारी, वाह वाह, कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी, वाह वाह। लेकिन हुजूर बख्शवाएंगे किसे? और याद रखना, जिसको हुजूर ना बख्शवाएं उसे जन्नत मिल ही नहीं सकती। मैं और आप क्या, मैं और आप क्या, खलीलुल्लाह को भी मेरे नबी की हाजत होगी। मेरे इमाम कहते हैं, वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ है, खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह। मुझे और आप ही को नहीं, इब्राहिम खलील को भी मेरे नबी की हाजत होगी। हम तो मस्जिदें बनाते हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो काबा बनाया। हम तो बकरीद के मौके पे बकरों की
چھری رکھتے ہیں اللہ کی محبت میں. ابراہیم خلیل نے تو اللہ کی محبت میں ایک لوتے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھ دی. اللہ اکبر. سنیو غور کرو, جسے خدا نے خلیل بنایا ہے اس کو بھی ان کو بھی میرے نبی کی حاجت ہوگی. جب تک حضور کی نظر کرم نہ ہو وہاں کس کی بگڑی نہیں بنے گی. حضور کی نظر کرم ضروری ہے. اب ہم کہتے ہیں حضور ہمیں بخشوائیں گے, حضور ہمیں معاذ اللہ کیا یہ سمجھ رکھا ہے؟ اگر میرے جملے تلخ لگے تو معاف کرنا کہ ہمیں بخشوانا حضور پر کوئی فرض اور واجب ہے؟ یہ سمجھ رکھا ہے؟ جب تک حضور نہ بخشوائیں کسی کو جنت نہیں ملے گی. لیکن اللہ کے رسول جو بخشوانے والے, قیامت میں صرف ایک ہی سہارا, ایک سہارا قیامت میں ایک ہی سہارا ہے اور وہ حضور کا سہارا. بے شک بے شک, سبحان اللہ. وہاں تو انبیاء کرام کی کیفیت کیا ہوگی آپ کو ہمیں کیا پتہ ہے. ہم تو یہاں شاعری کرتے ہیں نا کہ اس کا چہرہ دیکھو جنت ملے گی اور اس کا چہرہ دیکھو جنت ملے گی. جن کے چہرے دکھا کے جنت بانٹتے ہو کیا وہ بھی جنت میں جائیں گے؟ اس کی کوئی گارنٹی ہے؟ ہم قوم کے ساتھ چٹنگ کیوں کر رہے ہیں؟ جن کو رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی تھی وہ پوری پوری رات رویا کرتے تھے. جس کو یہ کہنے کا حق ہے کہ جنت میرے باپ کی ہے وہ سجدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راکعہ ساجدہ نقیہ تقیہ زکیہ رقیہ سب سے بڑے جس کے بچے ہیں کہ ابتدا میں امامت جس کے بچوں کی ہے اور قریب قیامت بھی امامت امام مہدی سیدہ کے بیٹے کی ہوگی. وہ سیدہ فاطمہ بھی پوری پوری رات سجدے میں گزار دی. کائنات میں اتنے اچھے بیٹے, کائنات میں اتنے اچھے بیٹے کسی ماں کے نہیں ہوئے جتنے اچھے بیٹے سیدہ فاطمہ کے ہوئے. حسن ان کے بیٹے, حسین ان کے بیٹے, زین العابدین ان کے بیٹے, باقر ان کے بیٹے, جعفر صادق ان کے بیٹے, موسیٰ کاظم ان کے بیٹے, علی رضا ان کے بیٹے, امام نقی ان کے بیٹے, سیدنا تقی ان کے بیٹے, حسن عسکری ان کے بیٹے, غوث العظم ان کے بیٹے, غریب نواز ان کے بیٹے, وارث دیوا ان کے بیٹے, بدیع الدین ان کے بیٹے, مخدوم اشرف ان کے بیٹے, اللہ اکبر, سرکاران کالپی ان کے بیٹے, اللہ اکبر. اور جس امام مہدی کے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھیں گے وہ مہدی بھی سیدہ فاطمہ کے بیٹے. یہ شان ہے سیدہ کی, جس کا بابا بھی بے مثال ہے, جس کی اولاد بھی بے مثال. بے شک بے شک. بیٹے ایسے جسے حسن اور حسین کہا جائے اور بیٹی ایسی جسے زینب کہا جائے. یہ ہے سیدہ, لیکن پوری پوری رات عبادت میں. اور جب سجدہ ختم نہیں ہوتا اور رات ختم ہوتی ہے تو بڑی حسرت کے ساتھ سجدہ مکمل کر کے کہتی ہے اللہ تو نے رات کتنی چھوٹی بنائی, تو نے رات کتنی چھوٹی بنائی کہ تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ دل کھول کے سجدہ بھی نہ کر سکی. کوئی رات ایسی تو دے مولا جب فاطمہ دل کھول کے سجدہ کر لے. جس کے باپ کی جنت ہے وہ پوری پوری رات سجدہ کرے, اور جن کے وضو بھی درست نہیں اور وہ کہ ہم جنت کے ٹھیکیدار ہیں.